अब हम बात करने जा रहे हैं कि इस वक्त क्या चल रहा है गल्फ़ में और ईरान अमरीका जो डील की जानिब आ रहे थे वो किस नहज पर बातचीत पहुंची है। तो जनाब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ये दावा किया है कि अमरीका को आबनाए हुर्मुज़ पर मुकम्मल कंट्रोल हासिल है और ईरान के हवाले से भी मामलात सही समत में जा रहे हैं। वाइल वी से दैट एट द सेम टाइम हम ये भी देख रहे हैं कि वज़ीर मोहसिन नकवी साहब जो हैं उनकी मसूद पेशेज़गान से मुलाकात हुई है और ऐसे में समझा जा रहा है कि पाकिस्तान का एक बार फिर से मीडिएशन का रोल एक्टिवेट हो गया है, क्योंकि अब डोनाल्ड ट्रंप ये चाहते हैं कि कोई मामलात और ऊँट इस करवट बैठे कि मामलात बातचीत की तरफ जाए। तो अब देखना यह है कि बातचीत से किस तरफ ये रुख लेती है पूरी सिचुएशन। जी हाँ, और हम देख रहे हैं कि एक मरतबा फिर पाकिस्तान का रोल जो है, वैसे तो इट हैज़ बीन पाकिस्तान रोल सिंस द इंसेप्शन, लेकिन अब एक मरतबा फिर मोहसिन नकवी की मुलाकात जो हुई है ईरानी सदर से, उसके क्या हम आगे चल के मामला देख सकते हैं। मंसूर जाफ़र साहब, आप माहिर उमूर मशरिक़ वुस्ता हैं, इस अहम मामले पे गुफ्तगू करने के लिए मौजूद है। मंसूर साहब अस्सलाम वालेकुम और बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। मंसूर साहब, आगाज़ में इस अहम मुलाकात से करना चाहूँगा जो मोहसिन नकवी साहब की मसलूक पेशेज़गान से हुई है। व्हाट डज़ दिस मीन, इसको आप कैसे देखते हैं, आगे आने वाले दिनों में क्या इम्प्लीकेशंस इसके होने वाले हैं? जी वालेकुम अस्सलाम जी, आपकी दावत का बहुत शुक्रिया जी। देखिए, जहाँ तक तो इस विज़िट का ताल्लुक है मोहसिन नकवी साहब के, वैसे तो पाकिस्तान रोज़ अव्वल से इस पूरे डिप्लोमेटिक प्रोसेस में फुली एंगेज रहा है और किसी भी लम्हे, चाहे वो ऑन स्क्रीन चीज़ें रिपोर्ट हो रही हो या ना हो रही हो, बैक एंड पे पाकिस्तान की हमेशा ये कोशिश रही है, खुद बराह रास्त भी और उसके साथ-साथ अपने उन हमनवा सालिसों के जो फैसिलिटेटर आप कह सकते हैं, उसमें सऊदी अरब भी शामिल है, तुर्किया भी शामिल है, दीगर ममालिक भी शामिल है, कि किसी तरीके से इस कज़िये को सॉल्यूशन की तरफ ले जाया जा सकता है। ख़ास तौर पे वो ज़ोन ऑफ कंटेंशन की जिसकी वजह से दुनिया भर की मईशत इस वक़्त जकड़बंदियों का शिकार है, कीमतें बढ़ रही हैं, मसाइल पैदा हो रहे हैं। अब मेरी मुराद आबनाए हुर्मुज़ है, किसी तरीके से उसे खुलवाया जा सके, उसकी स्मूथ सेलिंग को इंश्योर किया जा सके। और अब आप देख सकते हैं कि इस वक़्त जो हमारे वज़ीर दाखिला वहाँ पहुँचे हैं, जिस वक़्त उनकी वहाँ लैंडिंग हुई है, उसी लम्हे उसी तकरीबन टाइम फ्रेम के अंदर जो बाबुल मंदब एक और अपनाए हैं, एक जी और गुज़रगाह है इसी जी नौइयत की अहम स्ट्रेटेजिक, जो यमन के बहरा अहमर में मौजूद है। वहाँ पे एक कार्रवाई की गई यमनी हूसियों की तरफ से कि जिसमें एक तंजानिया के पर्दा टैंकर को निशाना बनाया गया, जिसमें 2 पाकिस्तानियों समेत जी 3 जो सेलर्स थे, जो उस तजारती शिप पर हमला था, वो जाँ हो गए। तो अब ये एक बड़ी ही खतरनाक पेशरफ्त है। आपके इल्म में है कि जब आप इसको उस माहे के तनाज़ुर में देखते हैं, जिसे हम मक्का पैक्ट या मक्का अकॉर्ड के तौर पे जानते हैं कि जिसके सिग्नेटरीज़ पाकिस्तान, सऊदी अरब, तुर्की है। तो उसके मूजब तो पाकिस्तान के मैरीटाइम इंटरेस्ट पर कोई भी हमला जो है, या फॉर दैट मैटर उन तमाम मुल्कों के मैरीटाइम इंटरेस्ट और उनके जो मफादात पर हमला जो है वो एक दूसरे पर हमला शुमार किया जाएगा। तो ऐसे में पाकिस्तान के लिए एक बड़ा वैलिड पॉइंट है कि पाकिस्तान इस प्रोविजन को इन्वोक करे और एक कार्रवाई का जवाब दे। लेकिन क्योंकि इसमें कुछ कानूनी मूशगाफियाँ हैं कि क्योंकि वो टैंकर जो था वो तंजानिया का परचम बरदार था, पाकिस्तानी सही। हमला था। ऐसे में क्या वो कानूनी तौर पे हमारे पास लीवरेज मौजूद है कि हम कार्रवाई कर सकें, जवाबी कार्रवाई कर सकें। तो यकीनन इसका जवाब मुख्तलिफ जूरिस्ट जो हैं वो डिफरेंट अंदाज में दे रहे हैं। तो फिलहाल अगर इसको सेट असाइड भी कर देते हैं, लेकिन उसके साथ साथ जो इसकी इम्प्लीकेशन है वो बड़ी फार रीचिंग है, क्योंकि इस वक्त हूसी जो है वो जिस अंदाज से अपने आप को आइसोलेटेड फील कर रहे हैं, इस वक्त वो अपने आप को रेलेवेंट बनाने के लिए कोई भी और इस नौइयत का मिस एडवेंचर कर सकते हैं, ताकि बिल्कुल उसी तरीके से जैसे लबनान में हिजबुल्लाह जो है उसके सीज फायर को क्लब किया गया था ईरान के सीज फायर के साथ, तो इसी नौइयत का सीज फायर वहाँ भी कर लिया जाए और उनकी वो हुकूमत के जिसको इस वक्त सऊदी अरब या दुनिया तस्लीम नहीं करती है, उसको किसी तरीके से एक सनद जवाज़ फराहम हो जाए। तो ये एक बड़ी राइट। कॉम्प्लेक्स किस्म की डिप्लोमेसी और कॉम्प्लेक्स एब्सोल्युटली। किस्म के एवेन्यूज़ हैं कि जो इस वक्त इस वक्त हमारे जो राइट। मंसूर साहब, दो चीज़ें इस वक्त हम देख रहे हैं सरफेस के ऊपर। एक ये कि ऑब्वियसली अब हम अमेरिका का झुकाव देख रहे हैं बातचीत की तरफ। प्रॉब्ली वो जो एक इमेज क्रिएट करना चाह रहे थे कि जी हमने बेंड डाउन नहीं किया है, हम ईरान को नुकसान पहुंचाने की सलाहियत रखते हैं। सो दे मेड अ कम बैक, दोबारा से उन्होंने सीज़ फायर की खिलाफ वर्जी की, सीज़ फायर को ब्रेक किया और फिर अब दे आर सेइंग दैट ठीक है जी हम टेबल पे बैठ रहे हैं। ईरान के पेट्रोलियम के वज़ीर का कल मैंने एक बयान पढ़ा जिसमें वो कहते हैं कि हमारे ऑयल रिजर्वायर्स की सप्लाई में हम देख रहे हैं कि बहुत हद तक कमी आई है और ऑब्वियसली उसको नुकसान भी पहुंचा है। इट्स ऐसा
لگ رہا ہے کہ اٹس ناٹ جسٹ یو ایس اے جس کو ڈیل کی طرف آنا ہے, آبویسلی ایران بھی اب فائنانشلی اس طور سے ہٹ ہو رہا ہے کہ اسے ڈیل کی طرف آنا ہے. ان سارے اشاروں کو کیا ہم سمجھیں کہ اب مزید یہاں سے سچویشن خراب نہیں ہوگی اور کسی ڈیل کے لیے یہ رضامند ہو جائیں گی دونوں پارٹیز؟ جی یقیناً جو معاشی ہارڈ شپس ہیں ملکوں ان دونوں ملکوں کی اور خاص طور پہ دنیا بھر کی, وہی میں سمجھتا ہوں ایک ایسا پریشر ٹیکٹس ہے یا پریشر ہے کہ جس کے ہاتھوں مجبور ہو کے ماضی میں بھی یہ مذاکرات کے لیے آمادہ ہوئے ہیں اور اب بھی میں سمجھتا ہوں. اب آپ دیکھیں کہ اسی نوعیت کا فیڈ بیک جو ہے وہ امریکی صدر کے پاس بھی موجود ہے اور اسی وجہ سے وہ اس نوعیت کی باتیں کرتے دکھائی دے رہے ہیں جس میں وہ کہتے ہیں کہ ہم ایرانی کرنسی کو کنٹرول کرتے ہیں. ہم وہاں پہ تقریباً 300% بے روزگاری بڑھ چکی ہے, جو اس کی کرنسی ڈی ویلیو ہو گئی ہے. یہ تمام چیزیں ان کے علم میں ہیں اور یقیناً اس کا سبب بنیادی طور پہ ویسے تو وہ برسوں پرانی پابندیاں ہیں, لیکن لیٹلی جو سب سے زیادہ اکنامک ہارڈ شپ پہنچی ہے وہ امریکہ کے اس بلاکڈ کی وجہ سے پہنچی ہے کہ جو انہوں نے ایرانی بندرگاہوں کا اپنا ہرمز کی بندش کے جواب میں کر رکھا ہے. اور ایسے میں یقیناً جو جس بیان کی طرف آپ نے اشارہ کیا پیٹرولیم کے وزیر کا, وہ حقیقت کی عکاسی کر رہا ہے کہ وہاں سے وہ تیل نہیں نکال پا رہے اور اس نوعیت کے یہ کنویں ہیں کہ اگر ان کو بہت زیادہ استعمال میں نہ لایا جائے تو بعض اوقات یہ ڈرائی بھی ہونا شروع ہو جاتے ہیں اور ان کو آپریشنلائز کرنے کے لیے ایک بڑی ہیکٹک قسم کی ایفرٹس درکار ہوتی ہیں, بڑی ٹیکنالوجی درکار ہوتی ہے. اور ماضی میں بھی آپ کے علم میں ہے کہ اسی نوعیت کی تقریباً 1-1.5 ماہ کی بندش کے بعد یہ ساری چیزیں آپریشنلائز ہوئی تھی. اور اسی طریقے سے قطر کے اندر جو گیس فیلڈ تھے ان پر اٹیک اور وہاں پہ جو تباہی بربادی, تو لہٰذا فطرت کے خلاف جنگ جو ہے میرا خیال ہے کہ اس وقت نہ امریکہ کے حق میں ہے اور نہ ایران کے حق میں ہے, بالکل کسی کے بھی حق میں نہیں ہے. بالکل منظور صاحب, اف یو الاؤ می, ایک چیز ہے جو کہ میں چاہتا ہوں کہ ایک عام آدمی کا پرسیپشن ہے اس کو آپ ایڈریس ضرور کریں. جب ہم بات کرتے ہیں مکہ پیکٹ کی اور اس کو فریم کیا جاتا ہے کہ جناب یہ کوئی مسلم نیٹو بننے جا رہی ہے, اس میں ایجپٹ اور باقی ممالک بھی اس کی انٹری کا بتایا جا رہا ہے, کس طریقے سے فنکشن کرے گا؟ میں یہ سوال آپ کی اس گفتگو کے تناظر میں کر رہا ہوں جو آپ نے کہا کہ حوثی ہو گئے اور انہوں نے بھی اٹیک کر دیا اور اس پیکٹ کا مطلب تو یہی ہے کہ ایک پہ حملہ باقی سب پہ حملہ. ہاؤ ڈز دس ورکس؟ فوراً سے جو بھی کارروائی ہوتی ہے اس پہ کا جو ہے رد عمل دینا, یا پھر کس طریقے سے یہ چیز آگے چلے گی؟ دیکھیے اس کا جو بنیادی کرکس ہے, جو جسٹ ہے, وہ تو یہی بیان کیا جاتا ہے کہ ایک دفاعی معاہدہ ہے, اس میں اوفینسو نیچر کی کارروائیاں جو ہیں وہ شامل نہیں. تو دفاع سے مراد اور اس کی انٹرپریٹیشن کے حوالے سے جو میکانزم ہے ابھی کیونکہ یہ بڑا نیسنٹ فیز میں ہے معاہدہ اور اس نوعیت کی کوئی ہمارے پاس پہلی سکسیس سٹوری نہیں ہے, اگرچہ ورلڈ لیول پہ آپ کے پاس نیٹو ہے, دیگر بائیلیٹرل ٹریٹیز بھی ہیں, ملٹی لیٹرل ٹریٹیز بھی ہیں کہ جہاں اس نوعیت کا ارینجمنٹ کیا گیا ہے, لیکن اس وقت جو کم از کم یہ معاہدہ ہے جو مکہ پیکٹ ہے اس کے لیے ابھی جو آپریشنل میکانزم ہے اور خاص طور پہ کس لیول پہ جو کوآپریشن, کس لیول پہ کوآرڈینیشن جو ہے وہ درکار ہے, اس کی تفصیلات جو طے ہونا, کیونکہ ابھی تک تو اس کا کوئی باقاعدہ دفتر یا کوئی سیکریٹریٹ جو ہے وہ بھی اناؤنس نہیں کیا گیا. شنید تو یہی ہے کہ وہ ریاض میں قائم کیا جائے گا اور اس سے پہلے بھی آپ کے علم میں ہے کہ ایک ملٹی نیشنل یا فورس بنائی گئی تھی عرب اتحاد کے نام سے, اور خاص طور پہ یہ یمن کے پرسپیکٹو میں بنائی گئی تھی, وہاں پہ جو کاروائیاں کی جا رہی تھی حوثیوں کی طرف سے ان کو کنٹین کرنے کے لیے وہ بنائی گئی تھی. اب وہ بھی ماڈل ایک سامنے ہے اور اس کے ساتھ ساتھ جو پاکستان اور سعودی عرب کا ایک جو بائیلیٹرل ٹریٹی جو پیکٹ ہے وہ اپنے طور پہ ایک جگہ موجود ہے. لہٰذا ان سب کو تھوڑا سا اب ایک ٹیبل ورک کی ضرورت ہے, ایک پیپر ورک کی ضرورت ہے کہ اس کو کسی انداز سے, اور اس کے ساتھ ساتھ پھر اس کے جو کنٹرولز ہیں یعنی کہ آرمی کی ٹریننگ کیسے ہوگی, انٹیلیجنس شیئرنگ کیسے ہوگی, وہ کسی باقاعدہ سیکریٹریٹ کے بننے کے ممالک کو اس میں شمولیت ہونی چاہیے جو کہ ایک دوسرے کو آگے بڑھانے کے لیے ہوں, بجائے اس کے کہ آگے چل کر ان کی شمولیت دیگر ممالک کے لیے نقصان کا سبب ہے. بہت شکریہ منصور صاحب آپ کا وقت کے لیے انالیسس دیا, نہ صرف ایران کی صورتحال پر بلکہ مکہ پیکٹ کے اوپر بھی آپ سے بات ہوتی رہے گی. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.